रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन व औलियाइ उम्मतिहि अजमईन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामईन और नाज़रीन इकराम, ख्वाजा ख्वाजगां हज़रत आला अबू सईद ख्वाजा हसन अल-बसरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हालात और आपकी तालीमात व मलफूज़ात का सिलसिलेवार आप बयान समाअत फरमा रहे हैं। सीयरुल अख़्ताब के हवाले से हम हज़रत वाला की तालीमात और हालात आपके सामने रखने की सही कर रहे हैं। उसी सिलसिले की आज ये इख्तितामी नशिस्त है ख्वाजा हसन बसरी के हालात की। कल की मजलिस में आपने समाअत फरमाया कि हज़रत ख्वाजा समा के शौकीन थे, महफिल सिमा में बैठा करते थे और कलाम सुना करते थे और आप वाज़ो नसीहत बयान किया करते। एक रिवायत ये भी आती है अरबाब सीयर की किताबों में कि मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन सैयदना अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु ताला वजहुल करीम जब बसरा तशरीफ़ लाए, आपने तमाम के मिंबरों को उखड़वा दिया। जो लोग बैठकर वाज़ो नसीहत बयान किया करते थे, जो इल्म नहीं रखते थे, उसके बावजूद भी जो है वो बयान करते थे, तो तमाम मिंबरों को आपने उखड़वा दिया। जब आप हसन बसरी की मजलिस में पहुँचे तो मौलाए कायनात ने फरमाया, तुम आलिम हो या तालिब इल्म हो, या लोगों को इल्म सिखा रहे हो या खुद इल्म सीख रहे हो। तब ख्वाजा हसन बसरी ने जवाब दिया, अर्ज़ की कि या सैयदी, मैं ना आलिम हूँ ना मैं तालिब इल्म हूँ। मैं कोई दावा नहीं करता कि मैं इल्म सिखा रहा हूँ या सीख रहा हूँ, बल्कि मुझे जितनी चीज़ें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहुँची हैं, जो हदीस मुबारका, जो इल्म का ज़ख़ीरा मुझे पहुँचा है, मैं उसको लोगों तक पहुँचा रहा हूँ। क्योंकि हदीस पाक में यही हुक्म है कि बल्लिगुल अन्नी वलिव आया, अगर मेरी एक बात भी जानते हो तो दूसरों तक पहुँचाओ। तो ये पहुँचाने का काम अंजाम दे रहा हूँ। ये जवाब सुनकर मौलाए कायनात बड़े खुश हुए और आपके मिंबर को उसी तरह रखा, उखड़वाया नहीं और ना आपको मना किया, बल्कि कहा कि तुम वाज़ो बयान नसीहत करते रहो, लोगों को समझाते रहो। फिर उसके बाद ख्वाजा हसन बसरी ने अर्ज़ की कि हुज़ूर, मुझे वज़ू का तरीक़ा जो है आप तालीम फरमाएँ। तो हज़रत मौलाए कायनात ने तश्त मंगवाया पानी का और वज़ू करके उनके सामने बताया। और वो वज़ू की जो रिवायत है हुज़ूर से हज़रत अली से हसन बसरी, ये आपने रिवायत अग़ज़ की। और हालांकि जानते थे, अब ऐसे तो नहीं कि जो है उतने बड़े इल्म के मनसब पर फ़ायद होकर वज़ू करना नहीं जानते थे या वाकिफ़ नहीं थे, लेकिन वो चाहते थे कि हज़रत अली से भी जो है रास्त तौर पर जो है वज़ू का जो है तरीक़ा जो है सीखें, जो उन्होंने रसूलुल्लाह से सीखा है। तो आपने उनको तरीक़ा सिखाया और इस चीज़ को उन्होंने अपनाया। तो इस तरह होता है, बात मखसूस चीज़ें जो होती हैं मखसूस बुज़ुर्गों से हासिल की जाती हैं। रिवायत में आता है, मखदूम जहानिया ने जहान गश्त हज़रत अबू अब्दुल्लाह सैयद हुसैन जलालुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह 300 के करीब बड़े बड़े अकाबिर औलिया से आपने फैज़ हासिल किया और ख़िरक़ा खिलाफत हासिल किया। लेकिन ये भी बयान किया जाता है कि जब आप मक्का मुकरमा पहुँचे सियाहत के आखिरी मरहले में, तो इमाम अब्दुल्ला याफ़ई से आपने मिखराज का तरीक़ा और ख़िरक़ा देने का तरीक़ा और बेशुमार चीज़ें जो है आपने उनसे इजाज़त हासिल की उसकी, जबकि आप खुद मनसब रुश्द व हिदायत पे फ़ाइज़ थे। लेकिन इमाम अब्दुल्ला याफ़ई से बहुत सारी चीज़ें उन्होंने हासिल की और अब्दुल्ला याफ़ई के कहने ही पर वो दहली का सफ़र इख्तियार करते हैं। हज़रत मखदूम नसीरुद्दीन चिराग़ दहलवी की खिदमत में हाजिर होकर जो है वो अपने तमाम सलूक की तकमील करते हैं। और जब मखदूम नसीरुद्दीन चिराग़ दहलवी ने ख़िरक़ा मुबारक आपको इनायत फरमाया, तो फिर उसके बाद उन्होंने किसी के पास जाना मुनासिब नहीं समझा और उसी पर उन्होंने इक्तफ़ा किया और उन्हीं के फैज़ान को जो है आम किया। उमूमी तौर पर जो शख्स मखदूम जहानियान की खिदमत में हाजिर होता, या आप उसको सरवरदिया सिलसिले में बैत करते या चिश्तिया सिलसिले में उसको जो है मुरीद किया करते थे। इस तरह आपने सरवरदी और चिश्तिया सिलसिले का फैज़ान आम किया और कई खानख्वाहों में
دیگر بھی سلاسل آپ سے جو ہے بے شمار سلاسل جو ہے پہنچے اور آج تک جو ہے وہ جاری و ساری ہیں مخدوم جہانیان کے ذریعے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بزرگوں کے پاس جو ہے کوئی ہار محسوس نہیں ہوتی کہ کسی سے کوئی چیز حاصل کر لی جائے اور ان سے سیکھی جائے۔ حسن بصری نے بھی وضو کا جو ہے طریقہ مولا کائنات کو دیکھا اور اس روایت کو آپ نے مولا علی سے جو ہے اخذ فرمایا۔ اور ایک دوسرا واقعہ بھی اس میں لکھا ہوا ہے ولی را ولی میں شناست کے حوالے سے، خیر اس کی زیادہ ضرورت نہیں ہے۔ اور ایک واقعہ ہے کہ ایک بزرگ جو صبح سویرے آپ کی مسجد کی طرف آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اندر سے آواز آ رہی ہے، دروازہ بند ہے، وہ کھڑے رہے اور جب کافی دیر ہوئی، دعا وغیرہ ہوئی تو انہوں نے دستک دی، دروازہ کھولا گیا تو کیا دیکھتے ہیں کہ خواجہ حسن بصری تنہا بیٹھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حضور والا میں کافی دیر سے آوازیں سن رہا تھا اور اندر تو کوئی موجود ہی نہیں ہے، آپ خود یہاں پر تشریف فرما ہے تنہا۔ تو حضرت حسن بصری نے فرمایا کہ ہر شب جمعرات و جمعہ قوم جن نامے سے چند لوگ آتے ہیں اور تحصیل علم حاصل کرنے کے لیے میرے پاس بیٹھتے ہیں اور جتنا سیکھنا ہو سیکھنے کے بعد دعا ہوتی ہے، اس کے بعد وہ چلے جاتے ہیں، لیکن یہ راز کسی کو نہ کہنا کہ اجنہ بھی جو ہے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے اور آپ سے اکتساب فیض کرتے، علم حاصل کیا کرتے اور آپ کی دعا کو اپنے لیے باعث خیر و برکت جو ہے سمجھتے۔ اور یہ روایت بھی یہاں پر لکھی گئی ہے شیخ اللہ چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ حضرت خواجہ حسن بصری کے آنسو کبھی خشک نہیں ہوتے، یعنی بے انتہا رویا کرتے، گریہ ازاری ہوتی، یہاں تک کہ روتے روتے آپ کے اندر ضعف و کمزوری آ گئی اور جسم میں خون اور استقوا میں مغز کا کہیں پتہ نہ تھا۔ ایک روز ان کی حالت تشویشناک ہوئی، اطباء کو بلایا گیا، انہوں نے جو نفس دیکھا اور کہا نفس دیکھ کر کہ ان کے پاس تو نہ خون ہے اور نہ مغز ہے اور نہ استقوا ہے، کوئی چیز باقی نہیں رہی۔ تب آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کی قدرت ہے جو میں زندہ ہوں۔ اور ایک آپ نے نعرہ فرمایا اور فرمایا طبیبو تم عاشقوں کی نبض دیکھنا کیا جانو، جو عاشق ہیں ان کی تم نبض دیکھ رہے ہو، تمہیں کیا معلوم؟ عام لوگوں کی زندگی کا دار و مدار بے شک ان کے خون اور مغز پر ہے، لیکن جو اللہ کے محبوب بندے ہیں ان کی زندگی کا دار و مدار ذکر الہی میں پوشیدہ ہے۔ ان کی زندگی، ان کی حیات یہ اللہ کا ذکر ہے، اللہ کی یاد ہے، یہ اسی سے زندہ رہتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ روح اللہ چوتھے آسمان پر زندہ ہیں، کیسے ہیں؟ وہ ذکر الہی کی برکت سے جو ہے زندہ ہیں، وہی ان کی غذا ہے۔ فرمایا اسی طرح عاشقان خدا کو اس کی محبت اور عشق کی طاقت حاصل ہوتی ہے، عشق و محبت ہی ان کے لیے خون کا کام انجام دیتا ہے۔ وہ عشق و محبت ہی جو ہے وہ خون کی طرح ان کے جسم میں جو ہے دوڑتا ہے اور یاد الہی میں غرق رہنا ہی ان کی حیات اور زندگی ہے۔ خواجہ حسن بصری کے 5 جید اور افضل خلفاء تھے۔ شیخ اللہ دیا فرماتے ہیں کہ ایک عبد الواحد بن زید رحمۃ اللہ علیہ، دوسرے حضرت ابن رزین رحمۃ اللہ علیہ، تیسرے حبیب اجمی رحمۃ اللہ علیہ، چوتھے عتبۃ الغلام، 5ویں شیخ محمد واسع۔ ان 5 کے علاوہ حضرت رابعہ بصری بھی آپ کی خلیفہ خاص تھی۔ اب یہ انہوں نے جو روایت فرمایا ہے بی بی رابعہ بصری کے متعلق، لیکن یہ یاد رکھیں کہ جمہور مشائخ کا جو مذہب ہے اور جو طریقہ صوفیہ ہے اس میں کسی خاتون کو خلافت وغیرہ نہیں دی جاتی، امامت کے تابع ہے خلافت، تو امامت اور خلافت یہ مرد کے لیے ہے۔ تو اس لحاظ سے جتنے بھی خلفاء ہوئے ہیں جمہور مشائخ کے پاس وہ تمام مرد کے مرد ہیں۔ عورتوں کی کئی مسائل ہیں، اس کی وجہ سے جو ہے ان کے لیے خلافت کو نہیں رکھا گیا، جس طرح امامت کو نہیں رکھا گیا ہے۔ امامت مرد کرتے ہیں، خواتین نہیں کرتی، تو اسی طرح خلافت بھی مرد حضرات کے لیے ہے۔ یہ اور بات ہے کہ بی بی رابعہ بصری آیا کرتی، آپ کی مجلس سے بعد میں بیٹھتی تھیں، واز سنا کرتی تھیں اور جو ہے علمی استفادہ جو ہے انہوں نے آپ کی مجالس سے کیا، لیکن یہ جمہور مشائخ کے مذہب کے جو ہے یہ خلاف بات پڑتی ہے کہ رابعہ بصری کو جو ہے آپ نے خلیفہ بنایا ہوگا۔ حضرت عبد الواحد بن زید اور حبیب اجمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے جو ہے مختلف سلسلے ظہور میں آئے۔ حضرت عبد الواحد بن زید سے 5 خانوادے جو ہے ظہور میں آئے اور پھر باقی کے خانوادے جو تھے وہ حبیب اجمی رحمۃ اللہ علیہ کے توسط سے جو ہے ظہور میں آتے ہیں۔ 4 پیر 14 خانوادے کی تفصیل ہے، انشاءاللہ تعالیٰ پھر کبھی جو ہے اس کو ہم بیان کریں گے۔ وفات کا تذکرہ ہے کہ حسن بصری کا وصال ہوا تو غیب سے آواز آئی ان اللہ صفا دما و روحا وعلی ابراہیم وعلی
यानी अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत नूह, हज़रत इब्राहीम और हसन की आल औलाद को दर्जा क़बूलियत बख्शा। यानी आप महबूबान खुदा में से हैं। गैब से जो आवाज़ आई उसमें इजहार बताया गया कि जो अल्लाह के महबूब और मुक़र्रब बंदे हैं उन्हीं में जो है आप भी शुमार होते हैं। हाँ, जैसे हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारा शुमार नबीन, सिद्दीक़ीन, शुहदा, सालीन के ज़ुमरे में फरमा, तो ये ज़ुमरे में दाखिल हैं जो महबूबान खुदा हैं और अल्लाह के महबूब बंदे हैं। उस वक्त एक बुजुर्ग ने ख्वाजा को ख्वाब में देखा, हसन बसरी को, कि आसमान के दरवाजे खुल गए हैं और कोई मुनादी ऐलान कर रहा है कि ख्वाजा हसन बसरी अपने मालिक से जा मिले, अल्लाह उनसे राज़ी और खुश हो। आपका इस तरह जो है विसाल हुआ। आपका विसाल मुबारक 4 मुहर्रमुल हराम 111 हिजरी को हुआ। आपकी रहलत की तारीख कुतुब से निकलती है। आपका रोज़ा मुक़द्दसा बसरा से 3 कोस यानी 6 मील पर वाक़ है। आज भी मरजा खलाइक़ है। जो लोग बगदाद शरीफ जाते हैं, बसरा में आपके रोज़े मुबारका की जो है ज़ियारत करते हैं। एक मखसूस वज़ा ख़ता का जो है आपका रोज़ा मुबारक बसरा में जो है बना हुआ है। आप ही से तरीक़त के कई सिलसिले जारी हुए। मौलाए कायनात अली मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के फैज़ान को आपने पूरे अख्ताए आलम में जो है फैलाया और इस तरह आप तमाम खानवादों के दूसरे इमामुल औलिया के मनसब पर नज़र आते हैं। अल्लाह ताला हमें इन अज़ीमुल मर्तबत ख़ाजगान के तालीमात पर अमल का जज्बा अता फ़रमाएँ और इनके फ़्यूज़ व बरक़ात से मौला हम सब को माला माल फ़रमाएँ। कहने वाले को और सुनने वालों को अल्लाह ताला अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ। इलाही ताबुबत खुर्शीद व माही चराग़े चिश्तियारा रोशनाई, अगर गीती सरासर बाद गिरद चराग़े चिश्तियाँ हरगिज़ नमीरत। इंशाअल्लाह ताला आइंदा आपके खलीफा हज़रत ख्वाजा ख़ाजगां ख्वाजा अब्दुल वाहिद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला के हालात का तसलसल जो है शुरू किया जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।